वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अपना घर स्कीम का इजरा कर दिया। अहल अफराद में मुख्तलिफ बैंक्स के चेक तकसीम। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि आइंदा 4 बरसों में 5 लाख घर हमारा हदफ है। घर हो तो अपना। ये तकरीब इंतहाई यादगार है। स्कीम को कामयाब बनाने में बेहद मेहनत की। आम आदमी को छत की फराहमी हुकूमत की तरजीह है। पहले साल घरों के लिए 321 अरब की फाइनेंसिंग मुख्तस की। चेक लेने वालों में गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के लोग भी शामिल हैं। तुर्किया पाकिस्तान की अमन कोशिशों की मुसलसल हिमायत कर रहा है। तर्जुमान दफ्तर खारजा की प्रेस ब्रीफिंग। कहा, तुर्किया के सदर ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की अमन की कोशिशों को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म से यूरोपीय यूनियन के सदर की भी बात हुई। वज़ीर-ए-आज़म का ईरान और सऊदी अरब की क़यादत से राबता हुआ। दोनों रहनुमाओं ने मुज़ाकरात और सिफारतकारी की अहमियत पर जोर दिया। सऊदी अरब ने पाकिस्तान के इस्तेहकाम में अहम किरदार अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म ने ईरान के वफ़द इस्लामाबाद भेजने के फैसले का खैर मकदम किया। पाकिस्तान अमन के लिए कोशिशें जारी रखेगा। वज़ीर आला सिंध ने डाउन सिंड्रोम पर प्रोग्राम के हैदराबाद मरकज़ का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब से खिताब में कहा, डाउन सिंड्रोम पर प्रोग्राम कराची के कई इलाकों में फ़ाल है। हैदराबाद मरकज़ में 100 से ज़ायद खुसूसी बच्चों की रजिस्ट्रेशन मुकम्मल हो चुकी। सूबे में डाउन सिंड्रोम से मुतासरा बच्चों की तादाद 1 लाख है। सेंटर में 300 बच्चों की गुंजाइश है। मेयर को मजीद जगह तलाश करने की हिदायत कर दी है। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने कहा, सक्कर और दीगर शहरों में भी ऐसे सेंटर्स कायम करेंगे। अमरीकी नाकाबंदी खाम तेल की कीमतों में हो शुरबा इजाफा। आलमी मंडी में बरतानवी खाम तेल की कीमत में 4 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गई। बरतानवी खाम तेल की कीमत 8% इजाफे के बाद $126 फी बैरल पर पहुँच गई। अमरीकी खाम तेल की कीमत में 7% इजाफा रिकॉर्ड किया गया, जिसके बाद अमरीकी खाम तेल की कीमत में $110 फी बैरल हो गई और कीमत $113 फी बैरल से बढ़ गई। माहिरीन ने बहरी नाकाबंदी जारी रहने और ईरान अमरीका मुज़ाकरा तातुल का शिकार रहने की सूरत में खाम तेल की कीमतों में मजीद इजाफे का खदशा जाहिर किया है। अमरीकी सदर ट्रंप की अमरीकी तेल कंपनियों के सरबराहान से मुलाकात की। तेल की आलमी मंडी पर असरात को कम करने पर मुशावरत। की आलमी कीमत $140 तक पहुंच गई। ट्रंप इंतजामिया को वज़ीर ख़जाना फजूल मशवरे दे रहे हैं। अमरीकी नाकाबंदी का मकसद ईरान को अंदर से कमज़ोर करना है। ईरान के स्पीकर पार्लियामेंट मोहम्मद बाकिर कालिबाफ ने कहा कि अमरीकी सदर ईरान को 2 ग्रोहों सख्त गिर और इतदाल पसंद में तकसीम कर रहे हैं और साथ ही बहरी नाकाबंदी करके इक़्तिसादी दबाव और अंदरूनी इंतशार फैलाकर मुल्क को झुकाने का हदफ रखते हैं। उन्होंने कहा कि दुश्मन एक नए मरहले में दाखिल हो चुका है और वो बहरी नाकाबंदी और मीडिया प्रोपोगंडे के जरिए इक़्तिसादी दबाव बढ़ाकर ईरान को अंदर से कमज़ोर या मुंतशिर करना चाहता है। इस सूरत हाल का मुकाबले करने का वाहिद हल कौमी इत्तेहाद और यकजहती को बरकरार रखना है। पाकिस्तान में तेल की कीमतों में इजाफे का इम्कान। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने भी मुमकिन इजाफे का खदशा जाहिर कर दिया। पाकी काबीना से खिताब में कहा कि तेल के कीमतें आसमाने से बातें कर रही हैं और कल कीमतों का दोबारा तयन करेंगे। जंग से पहले एक हफ्ते का बिल $30 करोड़ था, जो अब $80 करोड़ तक पहुँच गया। आलमी मंडी में तेल की बढ़ती कीमतों ने मुआशी इस्तेहकाम पर असरात मुरतब किए हैं। खलीजी जंग ने हमारी 2 साल की मुआशी कोशिशों को ज़रब लगाई। खिते में अमन के क़याम के लिए कोशिशें जारी हैं। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में शदीद मंदी। 100 इंडेक्स में 5172 पॉइंट्स की कमी। 100 इंडेक्स 1,60,651 पॉइंट्स पर ट्रेड होने लगा। माहिरीन का कहना है कि महंगाई में इजाफे की रफ्तार 10% तक बढ़ने का खतरा मंडला रहा है। अमेरिका का ईरान के खिलाफ मुख्तसर और ताकतवर हमलों का मंसूबा तैयार। फौजी क़यादत आज सदर ट्रंप को ब्रीफिंग देगी। अमरीकी मीडिया के मुताबिक अमेरिका का ईरान के खिलाफ पहली बार हाइपरसोनिक मिसाइल तैनात करने पर गौर। अमरीकी सेंटकॉम ने डार्क ईगल मिसाइल मशरकी वस्ती भेजने की दरख्वास्त की है। इक़दाम का मकसद ईरान के अंदर गहराई में मौजूद मिसाइल लॉन्चर्स को निशाना बनाना है।
پہلی بار امریکہ ہائی پرسونک میزائل عملی طور پر تعینات کرے گا۔ ڈارک ایگل میزائل کی ممکنہ رینج 1725 میل سے زائد ہے، جو آواز کی رفتار سے 5 گنا زیادہ تیز پرواز کر سکتا ہے۔ ڈارک ایگل میزائل کی قیمت 4 ارب 18 کروڑ روپے بتائی جاتی ہے۔ اس نظام کی بیٹری کی لاگت تقریباً 7 کروڑ 53 ارب روپے ہو سکتی ہے۔ ایران سے فون پر بات چیت جاری ہے۔ ایران سے ڈیل جوہری ہتھیار ختم کرنے پر ہوگی۔ ایران تسلیم کرے کہ ہار چکا۔ امریکی صدر ٹرمپ نے کہا کہ جنگ میں اپنے مقاصد تقریباً حاصل کر چکے۔ ایرانی کرنسی کی اب کوئی قدر و قیمت نہیں رہی۔ ایران میں اتنی مہنگائی ہے کہ جو آج تک کسی نے نہیں دیکھی۔ روسی صدر سے یوکرین اور ایران پر بات ہوئی اور پیوٹن بھی نہیں چاہتے کہ ایران جوہری ہتھیار حاصل کرے۔ پیوٹن وکٹری ڈے پر یوکرین جنگ بندی کا اعلان کریں گے۔ ٹرمپ امریکی میڈیا کو نشانہ بنانا نہ بھولے۔ کہا کہ امریکی میڈیا کا کچھ حصہ جھوٹی خبریں چلاتا ہے۔ یورپ نے ایران جنگ میں ہمارا ساتھ نہیں دیا۔ کنگ چارلس کے ساتھ یوکرین کے معاملے پر کچھ اختلافات ہیں۔ متحدہ عرب امارات کے اوپیک سے نکلنے کو درست قرار دیا۔ امریکی صدر نے آبِ ہرمز کا نام ہی بدل دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے سوشل میڈیا پہ نقشہ شائع کر دیا اور اسے آبِ ٹرمپ سے منسوب کر دیا۔ اس سے قبل بھی ٹرمپ اپنی ایک تقریر کے دوران آبِ ٹرمپ کی اصطلاح استعمال کر چکے ہیں۔ اس موقع پہ انہوں نے ہنستے ہوئے کہا تھا کہ میڈیا ابتدا میں اسے شاید غیر ارادی غلطی سمجھے، لیکن سب جانتے ہیں کہ وہ کبھی کبھار ہی کوئی غلطی کرتے ہیں۔ امریکی کانگریس میں امریکی صدر کی ذہنی حالت پر سوالات اٹھ گئے۔ ڈیموکریٹ پارٹی کے رکن نے وزیر دفاع پیٹ ہیگسیت پر ایک کے بعد ایک سوالات کی بارش کر دی۔ کہا کہ امریکی صدر کے روز بدلتے بیانات ان کی ذہنی قابلیت پر تمام اراکین کو شک میں مبتلا کر رہے ہیں۔ میرے فوجیوں کی زندگیاں بہت قیمتی ہیں، ایسے میں ہمیں ایک ذہنی بیمار کی قیادت کی ضرورت نہیں۔ پوچھا کیا ٹرمپ کمانڈر ان چیف کے عہدے کے لیے ذہنی طور پر مستحکم ہیں؟ امریکہ آبِ ہرمز کھلوانے کے لیے نیا عالمی اتحاد بنانے کے لیے سرگرم۔ امریکی محکمہ خارجہ کی جانب سے دنیا بھر میں امریکی سفارتخانوں کو پیغام بھیج دیا گیا، جس میں کہا گیا کہ وہ متعلقہ ممالک کو ایک نئے معاہدے کے لیے راغب کریں۔ اس نئے معاہدے کا نام میری ٹائم فریڈم کنسٹرکٹ رکھا گیا ہے۔ ٹرمپ چند ہفتے قبل دعویٰ کر چکے ہیں کہ ہرمز مکمل طور پر کھلی اور کاروبار کے لیے تیار ہے۔ امریکی طیارہ بردار بحری جہاز یو ایس ایس جیرالڈ آر فورڈ کی مشرقی وسطی سے واپسی کی تیاری۔ واشنگٹن پوسٹ کے مطابق 10 ماہ سے تعینات تقریباً 4500 امریکی اہلکاروں کو ریلیف ملنے کا امکان ہے۔ بحری جہاز کی واپسی سے خطے میں امریکی فوجی طاقت میں کمی متوقع ہے۔ ایران جنگ کے دوران اہم فائر پاور میں کمی پر خدشات ہیں۔ بحری جہاز کو طویل تعیناتی کے بعد مرمت کی شدید ضرورت۔ اساک ڈار سے سعودی سفیر نواف بن سعید ال مالکی کی ملاقات۔ خطے کی تازہ صورتحال پہ تفصیلی تبادلہ خیال۔ اساک ڈار کا امن و استحکام کے لیے مذاکرات اور رابطے کی اہمیت پر زور۔ کہا کہ خطے میں امن کے لیے بات چیت ناگزیر ہے۔ اساک ڈار نے پاکستان کی کوششوں پر سعودی تعاون کو خوب سراہا۔ دونوں ممالک نے تعلقات مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ کراچی سمیت سندھ بھر میں گرمی کی شدت برقرار۔ ہیٹ ویو کا الرٹ جاری۔ آئندہ 3 روز درجہ حرارت 40 ڈگری سینٹی گریڈ سے تجاوز کرنے کا امکان۔ جامشورو، دادو، نوابشاہ میں درجہ حرارت 4 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ تک متوقع۔ گھوٹ کی سانگڑ میں بھی معمول سے زیادہ گرمی ہوگی۔ کراچی کا درجہ حرارت آج 37 اور کل 38 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ کراچی میں ترقیاتی منصوبوں کی تیز رفتار تکمیل کا ہدف۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ صبح ہی دورہ کر رہے تھے اور وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ ریڈ لائن BRT یونیورسٹی روڈ کے کام کا جائزہ لینے پہنچ گئے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے یونیورسٹی روڈ پر BRT منصوبے اور دیگر جاری ترقیاتی کاموں کا تفصیلی جائزہ لیا۔ FWO حکام نے منصوبے کی رفتار، معیار اور تکمیل کے حوالے سے بریفنگ دی۔ اس موقع پہ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ کراچی کے اہم شاہراہوں کی بحالی حکومت کی ترجیحات میں شامل ہے۔ شہر کے انفراسٹرکچر کو جدید تقاضوں سے ہمانگ کیا جا رہا ہے۔ میر کراچی مرزا وہاب بھی وزیر اعلیٰ کے ہمراہ ہیں۔ وزیر اعلیٰ کے دوروں کی وجہ سے افسران کی دوڑیں لگ گئی۔